सामीन और नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। पिछले 2-4 माह से मैं देख रहा हूँ कि कानों में सीटियों की आवाज़ें, जिसे हम मेडिकली टिनाइटिस कहते हैं, ये बहुत आम सा मसला हो गया है। बहुत लोग हमारे पास आ रहे हैं, तो मैंने कहा क्यों ना इसके लिए एक वीडियो बनाएं ताकि लोगों की रहनुमाई हो सके। तो सबसे पहले देखते हैं कि टिनाइटिस होता क्या है। टिनाइटिस बाय डेफिनेशन ये है कि कानों में मुसलसल आवाज़ आए जो कि हकीकत में कोई ऐसी आवाज़ का सोर्स ना हो। बंदा कानों में आवाज़ फील महसूस करता है या उसको आवाज़ आती। तो ये इसकी वजह क्या होती है, ये क्यों होता है, इसका मैकेनिज़्म या पैथोजेनेसिस क्या है। हमारे कान के अंदर जो अंदरूनी कान का हिस्सा है, एक कॉकलिया होता है, उसके अंदर छोटे छोटे माइक्रो सेल होते हैं जिनको हेयर सेल कहते हैं। वो डैमेज हो जाते हैं। जब वो डैमेज हो जाते हैं, जो उनका असल काम है वो कम करते हैं, तो इलेक्ट्रिकल जो सिग्नल उन्होंने रिसीव करके ऊपर दिमाग को पहुँचाने हैं वो अबनॉर्मल हो जाते हैं। हमारे दिमाग की ये खासियत है कि वो उस चीज़ को कंपनसेट करने के लिए कोई और इशारे चाहता है। तो हमारा दिमाग और ब्रेन स्टेम जो कि उसका हिस्सा है, उसके अंदर जो न्यूरॉन है वो और एक्टिव हो जाते हैं। हेयर सेल की एक्टिविटी तो डैमेज होने की वजह से कम हो गई थी, लेकिन यहाँ उसको कंपनसेट करने के लिए ब्रेन और स्टेम सेल के न्यूरॉन जो हैं वो ओवर एक्टिव हो जाते हैं। ओवर एक्टिव होने की वजह से जो वो साउंड पैदा करते हैं, तो हमारा दिमाग उनको एज ए आवाज़ रिसीव करता है, हालांकि वो एक्चुअली आवाज़ नहीं होती। तो ये एक कम्प्लेक्स सी रीज़न है, लेकिन इस तरह कि हमारे कान को महसूस होता है कि आवाज़ पैदा हो रही है, जबकि आवाज़ है नहीं है। आवाज़ तो महसूस होती है, लेकिन आवाज़ की कोई वजह नहीं है, कोई सोर्स नहीं है, कहाँ से आ रही है, ऐसा एक्चुअली होता नहीं है। तो इसके बाद इसकी देखते हैं जी वजूहत क्या है। बहुत लंबी लिस्ट है, लेकिन आज हम मोटी मोटी की बात करेंगे। एक तो ये है कि ज़्यादा जो शोर बंदे का एक्सपोजर हुआ हो, किसी फैक्ट्री में काम करता है, किसी ऐसे माहौल में काम करता है, सारा दिन गाने सुनता रहता है, किसी एयरपोर्ट पे वो काम करता है, या इत्तेफाक से गोला चल गया उसके पास से फायरिंग हुई है, तो ये सारी बातें शोर से जब एक्सपोजर होता है तो हमारे वो जो हेयर सेल है उनकी डैमेज की एक वजह बन सकती है। दूसरी जो कॉमन वजह देखी गई है वो है कान में मैल भी एक ये सरसराहट या शोर की वजह है, जिसको हम टिनाइटिस कहते हैं। इसके अलावा बढ़ती उम्र, जब इंसान की उम्र बढ़ जाती है कोई 60-70, तो इसके वो नर्व में पावर नहीं रहती, ये भी अबनॉर्मल परसीव करना शुरू कर देती हैं। अगली जो वजह हो सकती है वो है परेशानी। आजकल ज़माना ही कुछ परेशानी का आ गया है, हर बंदा परेशान है। मसलन बहुत से मरीज़ आए, तो एक दो बीवी को पूछा तो उसको तलाक हो चुकी थी, किसी का मियाँ बाहर था, किसी की बेटी की शादी नहीं हो रही थी, एक दो ने कहा जी मुझे नौकरी नहीं मिल रही, तो और भी माली या परेशानियाँ, रिश्तेदारों की डेथ भी वजह हो सकती है। तो इससे भी बड़े लोगों को ये टिनाइटिस होना शुरू हो जाता है। ब्लड प्रेशर एक बहुत बड़ी वजह है। जब बंदे का ब्लड प्रेशर कंटिन्यूसली कुछ लंबे अरसे के लिए हाई रहता है, तो उसको भी ये टिनाइटिस का अलामत हो जाती है। कुछ लोग चाय ज़्यादा पीने के आदी होते हैं, चाय से नींद कम आती है, चाय या कैफीन, तो ये भी एक वजह देखने में आई है। और फिर दवाइयाँ हैं बहुत सारी, मिसाल के तौर पे पेन किलर को ले लें हम, एस्प्रिन है, ब्रूफन है, नप्रोक्सन है। इसके बाद एंटीबायोटिक हैं, जैसे कि अमाइनोग्लाइकोसाइड की खासकर क्लास जो है वो न्यूरोटॉक्सिक है, ऑटोटॉक्सिक है। उसमें न्यूमाइसिन है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है, कैनामाइसिन है। इसी तरह मलेरिया के लिए जो अद्वियात हैं, क्लोरोकीन है, क्विनीन है। उसके अलावा पेशाब आवर डाइजूरेटिक जो दवाइयाँ हैं वो हैं। कैंसर की दवाइयाँ हैं, सिस्प्लाटिन है। तो ये इस तरह बहुत सारी दवाइयाँ हैं जो कि मरीज़ लेता है और उसको अल्टीमेटली ये मसला पैदा हो जाता है। और इसके अलावा नींद का कम आना एक तो परेशानी हो सकती है नींद का कम होने की। इसके अलावा उसको कोई ऐसा काम पड़ गया, कोई मजदूरी की उसने, कोई अचानक नई जगह बदली है, उसको नींद नहीं आई, उसको अस्पताल जाना पड़ गया किसी चीज़ के लिए, या कोई बीमारी और हो गई है, तो ये सारी वजह से उसको टिनाइटिस की वजह हो सकती है।
علامات کیا ہوگی؟ مختلف لوگ مختلف بتاتے ہیں، کچھ کو ایک کان میں ہوتی ہے، کچھ کو دونوں میں، کچھ کو رات کو زیادہ ہوتی ہے جب اس کو سناٹا ہوتا ہے تو ایک مسلسل آواز سی آتی ہے جس کو بن بناہٹ کہہ سکتے ہیں، جیسے کہ سیٹی کی آواز ہے، جیسے گھنٹی کی آواز ہے، یا جیسے پانی چھلک رہا ہو اس کی آواز ہے، بعض کا الیکٹریکل انسٹرومنٹ کی آواز بندہ فیل کرتا ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں جیسے ٹریکٹر چل رہا ہو، تو مختلف قسم کی آوازیں ہوتی ہیں، اور یہ رات کو خاص کر جب ارد گرد خاموشی ہوتی ہے تو زیادہ ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ مریض اکثر کہیں گے جی ہمیں چکر بھی آتے ہیں، اور پھر پوچھیں تو وہ کہیں گے جی ہمیں نیند بھی کم آتی ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں جی اس کا علاج کیا ہے۔ تو علاج جیسے کہ میں نے بتایا، جو وجوہات ہیں ان کو کم کرنے کی کوشش کرنی ہے، یعنی کوشش کریں ایسا ماحول جہاں شور ہے، اگر آپ شور میں کام پہلے کرتے رہے ہیں تو اس سے اوائڈ کریں، پلگ لیں ایئر میں، وہ اپنا کام بدل لیں، یا گانا بجانے سے دور رہیں، یا ایئرپورٹ سے دور رہیں، یا ایسے ماحول میں جہاں فائرنگ ہو رہی ہے اس سے دور رہیں اگر پاسبل ہے تو۔ کان میں میل ہے تو وہ ڈاکٹر کو دکھائیں، وہ میل آپ کو نکال دے گا۔ بڑھتی عمر کا تو خیر کوئی حل نہیں ہے، لیکن ٹانک وغیرہ لیے جا سکتے ہیں۔ پریشانی کا مسئلہ ہو تو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، بندے کو مذہبی زیادہ ہونا چاہیے، پریشانی کی کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے، سکیٹرسٹ کو چیک کرا لیں، بلڈ پریشر کا علاج کرائیں، چائے وغیرہ کم لیں، دودھ پتی لے لیں، اور نیند کیوں کم آئی ہے کوشش کریں کہ وقت پہ اپنے بیڈ پہ جائیں، وہ سیر کریں، ورزش کریں، اور دوائیوں سے ان ڈیو دوائیوں سے بچیں۔ مجبوری تو ہوتی ہے لینا، لیکن وہ جو ڈاکٹر ہیں ان سے بھی کہیں جی مہربانی کریں میرا تو یہ مسئلہ ہو گیا۔ تو اس کے علاوہ پھر بھی آرام نہیں آتا تو پھر ENT کے ڈاکٹر سے رجوع کریں، وہ آپ کا اس میں علاج کریں گے۔ علاج کیا ہے، میں یہ ینگ ڈاکٹر کے لیے کہہ رہا ہوں۔ ایک تو ہم دیتے ہیں ان کے لیے ایسا کوئی ایئر ڈراپس جس میں لوکل انستھیٹک بھی ہو اور کوئی اینٹی بائیوٹک ٹائپ بھی ہو، یا اس میں کارٹیکوسٹیرائڈ ہو، تو وہ مثلاً لیگنوکین ہم دے دیتے ہیں، ڈیکسپ لوگ دے دیتے ہیں، تو کچھ نہ کچھ یہ ایئر ڈراپ دینے چاہیے۔ ایئر ڈراپ جو ہیں وہ کافی دیر کے لیے 15 سے 20 منٹ کے لیے ڈال کے لیٹے رہنا چاہیے۔ پھر ہم ٹانک دیتے ہیں، بی کمپلیکس ہے، وٹامن ہے، وہ دے دیتے ہیں۔ پھر ہم بیٹا ہسٹین، یعنی جو چکر آتے ہیں، چکر مریض کو نہ بھی آئیں تو دے دینی چاہیے۔ ایک چیز اور میں یہ بتانا چاہوں گا کہ لوگ بیٹا ہسٹین کو کم ڈوز میں دیتے ہیں، یہ کم از کم 24 ملی گرام صبح شام کوئی 4-5 ہفتے کے لیے دینی چاہیے، اور پھر نیند آور کے لیے یا کوئی سکون کے لیے، تو ہوپ فلی بندہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر پھر بھی نہیں ہوتا تو سینئر ENT ایکسپرٹ بتاتے ہیں کہ پھر کوئی انسولین والی سرنج لے کے ڈیکسامیتھاسون 1/4 یا 1/3 وہ ٹمپینک میمبرین سے اس کو انجیکٹ کر دیں اس کے اندر، تو ہوپ فلی مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ میرے خیال میں یہ ویڈیو آپ کے لیے کافی فائدہ مند ہوگی، اور واقعی ایسا ہو تو یا آپ کو کوئی ٹینائٹس ہے تو کمنٹس میں بتائیں، اور پھر یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو آگے بھی شیئر کریں تاکہ کسی کا فائدہ ہو سکے۔ اور آخر میں یہ کہوں گا کہ لوگ بڑے پریشان ہو جاتے ہیں، CT اسکین کراتے رہتے ہیں، یہ کوئی اتنی بڑی بیماری نہیں ہے، آج تک اس مرض سے مرا کوئی نہیں ہے، بلا وجہ ڈرنے کی یا ڈرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ریلیکس رہیں، اور یہ جو میں نے باتیں بتائی ہیں ان پہ عمل کریں، ہوپ فلی یو ول گیٹ بیٹر۔ اللہ حافظ۔